अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आज की इस नशिस्त में हम एक वीडियो के ऊपर रिव्यू देने जा रहे हैं जिसका टाइटल और थंबनेल आप अपनी स्क्रीनों पर मुलाहिजा कर सकते हैं। दरअसल ये वीडियो मुफ्ती फजल हमदर्द साहब ने रिकॉर्ड करवाई और आप इनका ट्रैक रिकॉर्ड भी चेक कीजिए। ये दरअसल यही काम करते हैं कि अहले सुन्नत के यहाँ जो चीज़ें होती हैं जिसके ऊपर अहले तशय्युअ दरायत के एतबार से कोई बात करते हैं और कहानियाँ रिकॉर्ड करवाते हैं, बिल्कुल उसी तरह की एक कहानी इन्होंने भी रिकॉर्ड करवाई। दरअसल हुआ ये कि इन्होंने अपनी इस वीडियो के अंदर एक रवायत का इनकार करने की कोशिश की कि ये रवायत झूठी है या फिर ये नवासिब ने बुखारी के अंदर दाखिल कर दिया, और साथ में ये भी कहा कि हम मुहद्दिसीन के ऊपर नासबी होने का इल्ज़ाम नहीं लगाते। तो भाई आप सोच लें, आपने नासबी होने का इल्ज़ाम किसके ऊपर लगाया है? या फिर आप शहनशाह नकवी साहब से या जवाद आफ्ताब जवादी साहब से या फिर और किसी शिया आलिम से पूछ के ये नासबी होने का इल्ज़ाम पता कर लेते, ताकि आपको वीडियो रिकॉर्ड करवाने में ज़्यादा आसानी रहती। तो आइए चलते हैं इनके वीडियो के कंटेंट के ऊपर। इन्होंने अपनी वीडियो में कहा कि इस रवायत से जो 3110 सही बुखारी की है या सही मुस्लिम की है 6307, इससे मौला अली की तौहीन का पहलू सामने आता है। तो इसके अंदर इन्होंने तौहीन का पहलू इस तरीके से निकाला कि नबी अलैहिस्सलाम ने अगर मौला अली की परवरिश की है, तो फिर कैसे हो सकता है कि मौला अली कोई ऐसा काम करने की सोचें जो नबी अलैहिस्सलाम को तकलीफ़ दे रहा हो या उनकी बेटी को तकलीफ़ दे रहा हो। हालाँकि इसी रवायत का इतना हिस्सा कि फ़ातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, या फिर इसमें ये कहना कि फ़ातिमा मुझसे है, ठीक है? फ़ातिमा मुझसे है, इस इतने हिस्से को जो है अक्सर शिया आपको बयान करते हुए नज़र आएँगे। लेकिन जो इसका बाकी कॉन्टेक्स्ट है, वो कभी बयान नहीं करना चाहेंगे। तो इन्होंने ये बात कही कि मौला अली ने ये बात नहीं की, ये हो नहीं सकता, ये सिर्फ़ किस्सा एक कहानी है। और दूसरा इल्ज़ाम ये लगाया कि जनाब मिस्वर बिन मखरमा जो हैं, वो किस तरह हो सकता है कि वो करबला से सैयद सज्जाद या इमाम ज़ैनुल आबिदीन के वापस आने के ऊपर उनसे मिले हों और उनसे ये वाला किस्सा फ़ौरी पहले तलवार वाली बात की और फिर उसके बाद जनाब किस तरीके से ये हो सकता है कि वो आगे से ये किस्सा बयान कर दें। तो अक्सर ऐसी रवायात हैं जिसके अंदर शुरू में और बात होती है और आखिर में और बात होती है। और एक और झूठा इल्ज़ाम इन्होंने इस रवायत के ऊपर ये भी लगाया, जो आज से पहले मुहद्दिसीन ने या उलमा ने, कम अज़ कम अहले सुन्नत के उलमा ने ऐसा काम नहीं किया था जो इन्होंने आज किया। इन्होंने कहा कि वो उनके अंदर इतनी ताकत कैसे थी कि वो बनु उमैया से तलवार बचाने की हैसियत रखते थे, यानी मिस्वर। क्योंकि उन्होंने इमाम ज़ैनुल आबिदीन से कहा कि आपके पास इस तरह से तो तलवार है, आपके ख़ानदानी तलवार है, वो मुझे आप अनायत कर दें, तो मैं उसकी हिफाज़त करूँगा। तो यहाँ पर आपके लिए जवाब ये है कि आपको क्या मालूम कि उन्होंने वो तलवार लेके कहीं गायब हो जाना हो, किसी जगह और निकल जाना हो, और किसी को क्या पता इमाम ज़ैनुल आबिदीन और इनके दरमियान की बात है कि वो तलवार किसके पास है। तो इसलिए इस तरीके से भी वो उस तलवार की हिफाज़त कर सकते थे कि वो गायब हो जाते, जिस तरह आपके इमाम ज़माना गायब हैं, ठीक है? तो इसलिए ये कहानियाँ इस तरीके से करवाने का कोई फ़ायदा नहीं है। आपने कहा इसमें मौला अली की तौहीन का पहलू आता है। हालाँकि इसी रवायत से मौला अली की अफ़ज़लियत का पहलू सामने आता है, उनकी फ़ज़ल का पहलू सामने आता है, उनकी ग्रेटनेस का पहलू सामने आता है। वो इस तरह से कि जब नबी अलैहिस्सलाम को दीदगी का इज़हार किया इस निकाह के बारे में, तो आपने फ़ौरी वो निकाह का इरादा तर्क किया और इसके बाद कभी कोई दूसरा निकाह नहीं किया। और एक और चीज़ कि इसके अंदर आपने एक और जहालत भरा मौक़िफ़ सामने पेश किया कि जनाब इसके अंदर है कि फ़ातिमा के दीन में फ़ितने का पड़ने का अंदेशा है, नबी अलैहिस्सलाम ने बात फ़रमाई। तो आप जब वर्ड्स को इस तरीके से प्रेज़ेंट करेंगे कि जिसके अंदर लोगों को तौहीन आमेज़ बना के पेश करें, तो ऐसे ही होगा। हालाँकि जब आप इस जुमले का कॉन्टेक्स्ट याद करेंगे, तो आइए हम नबी अलैहिस्सलाम के उस वाक़े की तरफ आपको लेके चलते हैं, जब अबू जहल और उसके साथियों ने नबी अलैहिस्सलाम के ऊपर खाना काबा के करीब नमाज़ पढ़ते हुए ओजरी लाद दी थी। तो उस वक़्त कौन आया था वहाँ पर ओजरी को उतारने के लिए या ग़लाज़त को नबी अलैहिस्सलाम के ऊपर से दूर करने के लिए? कौन आया था? खुद सोचिए कि वो फ़ातिमा कैसे उस घर की औरत को अपने शौहर के साथ बर्दाश्त कर सकती है कि जिसके बाप ने इस तरीके से नबी अलैहिस्सलाम को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की हो या उनका इस्तेहज़ा किया हो या उनके ऊपर इस तरीके से प्रॉब्लम क्रिएट किए हों और सबसे बड़ा दुश्मन रह चुका हो।
اور ابھی ان کی دشمنی کا یہ حال ہے، ابھی یہ بھی نہیں پتا کہ ان کا اسلام کی حیثیت کیا ہے اس کے خاندان کی. کیا معلوم جن کے باپوں کو اور ان کے گھر والوں کو ایسے مارا ہو، نبی علیہ السلام نے قتل کروا کے کنوؤں کے اندر پھینکا ہو بدر کے بعد، تو ان کی آپ خود سوچ لیجئے ایمانوں کی حالت کیا ہوگی. کیا وہ بدلے نہیں لے سکتے؟ تو اس لیے کس طریقے سے بی بی فاطمہ ایسی عورت کو نبی علیہ السلام کے اس طریقے سے گھر میں برداشت کر لیتی؟ تو ناراضگی تو بنتی تھی. تو یہی مسئلہ ہے. اور مولا علی کے اس فعل کے اوپر یا پھر اس طرح کے ارادہ کرنے کے اوپر جب نبی علیہ السلام نے یہ بات کہہ دی کہ میں حلال کو حرام نہیں کر سکتا، تو اس سے بھی یہ بات واضح ہوگی کہ نبی علیہ السلام اس نکاح کو حرام نہیں جان رہے. اور مولا علی علیہ السلام نے بھی اس کے اوپر بالکل کوئی حجتیں نہیں کی کہ اللہ کا یہ حکم ہے اور آپ مجھے روک رہے ہیں. فوری ارادہ اس کا ترک کر دیا. تو مفتی فضل صاحب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ بخاری شریف کی اگر اس طرح روایتوں کو آپ نے درایت کے حوالے سے رد کرنا ہے تو آئیے حدیث قرطاس کی طرف آپ کو لے کے چلتے ہیں. حدیث قرطاس کے اندر وہاں پہ مولا علی اور دیگر صحابہ اور اہل بیت بھی ہیں، حضرت عمر بھی ہیں. کیا کسی ایک کے اندر بھی اتنی غیرت تھی کہ نبی علیہ السلام کے سامنے اگر کوئی ایک صحابی کہے کہ یہ ہم نہیں لکھنے دیں گے، ہمیں قرآن کافی ہے، تو باقیوں کی غیرت یا باقیوں کی دینی حمیت کہاں پہ تھی؟ آپ خود سوچئے. اگر درایت کے اعتبار سے بات کرنی ہے، اگر یہ بات کرنی ہے، تو کیا اس وقت کسی نے یہ کیوں نہیں کہا کہ نبی علیہ السلام ہمیں اجازت دیں، ہم اس گستاخ کا سر اڑا دیں معاذ اللہ؟ کیا ایسی کوئی بات ہوئی وہاں پہ؟ نہیں ہوئی. تو ہم بھی اگر ہم اس طرح کی جاہلانہ اعتراضات یہ صرف آپ کو کاؤنٹر کویسچن کے طور پہ، آرگومنٹ کے طور پہ پیش کریں، ہمارا حدیث قرطاس کے بارے میں کوئی ایسا موقف نہیں ہے. یہ نہ ہو یہاں سے کوئی کاٹے اور کہے کہ انہوں نے یہ بات کر دی. تو کیا وہاں پر درایت کی دراتری آپ کی کوئی شیعہ لے گیا تھا؟ تو آپ وہاں بھی جائیے اور وہاں بھی پتہ کیجئے کہ وہاں پہ کیا دین فتنے کا شکار نہیں ہو رہا تھا، اگر وہ روایت بھی آپ نے صحیح ماننی ہے حدیث قرطاس والی. تو اس لیے اس طرح کی جاہلانہ باتیں اگر آپ کریں گے بخاری کی روایت کے اوپر اور اس کے منکر ہو جائیں گے، منکر حدیث بنیں گے یا اس حدیث کا انکار کریں گے، تو آپ یہ سوچ لیجئے یہ انکار صرف یہاں نہیں رکے گا. ہم بخاری سے ایسی ایسی روایات لے کے آئیں گے آپ کے سامنے جس کو شیعہ چومتے ہوئے نظر آئیں گے اور آپ بھی اس کو چومتے ہوئے نظر آئیں گے، لیکن اس کے اندر ایسے ایسے سقم پائے جائیں گے، لیکن ہم ان کو اس لیے نہیں بیان کریں گے کہ محدثین نے یا پھر ائمہ دین نے اس کے اوپر ایسے اعتراضات اٹھا کے ان کو ردی کی ٹوکری میں نہیں ڈالا، بلکہ سمجھایا کہ اس حدیث کا، اس روایت کا یہ مطلب ہے، ایسے ہے. تو اس لیے یہ چیز سمجھ لیجئے کہ اس روایت کے اندر کوئی نبی علیہ السلام کی گستاخی نہیں مولا علی علیہ السلام کی کوئی گستاخی کا یا توہین کا پہلو نکلتا ہے، نہ ہی بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا کی گستاخی یا توہین کا پہلو نکلتا ہے. ایک روایت ہے، اس میں مولا علی کی شان ہے ایک قسم کی کہ نبی علیہ السلام نے جیسے ان کو منع کیا تو ویسے ہی آپ نے اس چیز سے بالکل پیچھے ہٹ گئے. اور آپ نے آخری بات آپ نے کہا کہ مجمع کے اندر کیا کرنے کی ضرورت تھی، یہ بات. اور آپ نے کہا کہ ابو العاص جو ہے، عاص بن ربیع جو ہے نبی علیہ السلام کے دوسرے داماد، ان کی تعریف کیسے کی. تو یہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کی باقی بیٹیوں کو جب طلاق ہوئی تو انہوں نے نبی علیہ السلام کی اس بیٹی کو نہیں چھوڑا، بلکہ اسلام قبول کیا اور اپنے عہد پہ پکے رہے اور نبی علیہ السلام کی بیٹی کے ساتھ گزارا کیا. اور آپ اس کے اوپر بھی جہالت کا شکار ہوئے کہ جناب انہوں نے کون سا ایسا کام کیا. اپنے کفر والے گھرانے کو چھوڑ کے اسلام کے اوپر آنا، اس سے بڑا کون سا عہد تھا، آپ خود سوچئے. تو آپ نے اس کے اوپر بھی اپنی درایت چلانے کی کوشش کی. تو بہرحال اللہ کریم سے دعا ہے اللہ کریم آپ کو ہدایت عطا فرمائے. یوں آپ جہالت بھرے اعتراضات جن کا نہ تو آپ سے پہلے کسی محدث نے، نہ کسی مورخ نے، نہ ہی اہل سنت کے کسی عالم دین نے اس کے اوپر ایسا اعتراض اٹھایا، نہ اس کو نقل کیا، کہ آج آپ آئیں اور اٹھیں اور کہیں بخاری کی یہ روایت ٹھیک نہیں ہے، یہ ناسبیوں کی گھڑی ہوئی ہے. تو اللہ کریم سے دعا ہے مفتی فضل ہمدرد صاحب کو دین کے ساتھ ہمدردی والا اور امام بخاری کے ساتھ اور ناسبیوں کی الزام جو ہے امام بخاری پہ لگانے سے اللہ کریم ان کو بچائے اور ہمیں بھی ہدایت دے کہ ہم اہل بیت کا قرب حاصل کریں، نہ کہ ان کے اوپر اس طریقے سے جھوٹے مقدمے قائم کریں جس سے ان کی تنقیص آئے، یا پھر جس طرح مفتی فضل ہمدرد صاحب نے انکار کیا ایسی روایت کا. اللہ کریم ان کو اس فعل سے توبہ کرنے والا بنائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.